नाजरीन ग्रामी 1400 साल कबल की जाने वाली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई पूरी हो गई। दज्जाल का वो सफ़ेद महल तामीर कर दिया गया जहां दज्जाल क़याम करेगा। इस महल को जाने वाले तमाम रास्तों को आम अफराद के लिए क्यों बंद किया गया? ये महल अंदर से कैसा दिखता है? ये सफ़ेद महल जिसे किंगडम पैलेस का नाम दिया गया है किस इस्लामी मुल्क में वाक़या है? ये जानकर आप यकीन नहीं कर पाएंगे। आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में हम ऐसे राजों से पर्दा उठाएंगे जो शायद ही आपने सुने हों। दज्जाल इस महल में क्यों क़याम करेगा और क्या दज्जाल को वेलकम करने की तैयारी मुकम्मल हो चुकी है? क्या दज्जाल काने के ज़हूर का वक्त करीब आन पहुंचा है? इन सवालात के जवाबात जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए चलकर दज्जाल के इस महल के बारे में चौंका देने वाले हक़ाइक़ जान लेते हैं। दोस्तों, बहसीयत मुसलमान हम सब ये जानते हैं कि क़ुर्ब क़यामत का सबसे बड़ा फितना दज्जाल का फितना होगा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितने दज्जाल के हवाले से अहम निशानियां बयान फरमाई जो मौजूदा दौर में पूरी होती नज़र आती हैं। कहीं दज्जाल के लिए महल तामीर किए जा रहे हैं तो कहीं सालों की खुराक जमा की जा रही है। यहूद व नसारा इस दौड़ में सबसे आगे नज़र आते हैं, मगर अब मुसलमान ममालिक भी यहूद की तकलीद में ऐसे अनोखे कारनामे सरअंजाम दे रहे हैं कि जिन्हें सुनकर सर शर्म से झुक जाए। दज्जाल के ज़हूर के हवाले से एक अहम हदीस आपसे शेयर करते चलें जिसमें उसके सफ़ेद महल का जिक्र मौजूद है और अफसोस कि ये महल आज एक इस्लामी मुल्क में तामीर किया जा चुका है। हदीस शरीफ में आता है कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई बस्ती ऐसी नहीं होगी जहां दज्जाल दाखिल ना हो सकेगा सिवाय मक्का और मदीना के, और इन दोनों शहरों का कोई दरवाज़ा ऐसा नहीं होगा जहां फरिश्ते पहरा ना दे रहे हों। और फिर मदीना के रहने वाले 3 मरतबा शिद्दत का ज़लज़ला महसूस करेंगे और फिर अल्लाह इन मुक़द्दस शहरों से तमाम काफिरों और मुनाफिकों को बाहर निकाल देगा। चूँकि दज्जाल इन दोनों मुक़द्दस शहरों में दाखिल नहीं हो सकेगा, लिहाजा वह जबल हबशा की चोटी पर क़याम करेगा। प्यारे दोस्तों, इसी तरह एक और हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा खिताब फरमाया कि लोग निजात के दिन के बारे में जानना चाहते हैं कि निजात का दिन कौन सा है, और इस जुमले को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा दोहराया। तो सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, निजात का दिन कौन सा है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दज्जाल वो आखिरी वक्त का मुनाफिक जबले हबशा की चोटी पर चढ़ेगा और मदीना की तरफ देखते हुए अपने साथियों से कहेगा, क्या तुम ये सफ़ेद महल देख रहे हो? ये अहमद की मस्जिद है। फिर वो मदीने के करीब आएगा सिर्फ इसलिए ताकि वो एक तलवार बरदार फरिश्ते को छोड़ सके। फिर वो अलजज़फ़ की बंजर ज़मीन में पहुंचकर पड़ाव डालेगा। इसके बाद मदीने में 3 बार ज़ोरदार ज़लज़ला आएगा और फिर कोई मुनाफिक मर्द या औरत या फासिक मर्द या औरत ऐसे नहीं रह जाएंगे जो कि उसके साथ शामिल होने के लिए ना निकलें, और फिर यही यौम निजात होगा। नाज़रीन ग्रामी, इन अहादीस की रोशनी में ये वाज़े होता है कि जब दज्जाल का ज़हूर होगा तो वो मदीना के करीब पाई जाने वाली एक पहाड़ की चोटी पर क़याम करेगा जिसे जबले हबशा कहते हैं, और आज भी ये पहाड़ मदीना मुनव्वरा में मौजूद है। और हैरत की बात तो ये है कि सऊदी हुकूमत ने इस पहाड़ के ऊपर एक सफ़ेद महल तामीर करवाया है जिसे किंगडम पैलेस का नाम दिया गया है, और ये ख़ास महल ख़ास दज्जाल के लिए बनाया गया है क्योंकि दज्जाल जब मदीना मुनव्वरा पर हमला करने के इरादे से आएगा तो इसी महल में ही क़याम करेगा। जब इस महल की तामीर शुरू हुई तो कई मजहबी रहनुमाओं और दीगर अहम हुकूमती अफराद की जानिब से इस महल की तामीर की शदीद मुखालफत की गई और मुतालबा किया गया कि या तो इस महल की तामीर रोकी जाए या फिर इस महल का मकाम तामीर किया जाए। लेकिन सऊदी हुकूमत के कानों पर जूं तक न रेंगी और ये महल तामीर हो गया जिसकी तामीर की कोई तारीख मौजूद नहीं या फिर जानबूझकर शायद शाया नहीं की गई, क्योंकि सऊदी अरब में बड़ी इमारतों की तामीर से कबल उसका स्ट्रक्चर, मकाम तामीर और तकमील की तमाम डिटेल्स शेयर की जाती हैं, मगर किंगडम पैलेस की तामीर के मामले में ऐसा देखने में नहीं आया।
پیارے دوستوں، کہتے ہیں کہ یہ محل تعمیر ہونے کے بعد سے اب تک ویران پڑا ہے اور اس کی جانب صرف ایک ہی راستہ جاتا ہے جو بند پڑا ہے اور کوئی بھی شخص اس محل میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اس محل میں ایک ہیلی پیڈ بھی موجود ہے اور اس محل کا ایریل ویو دیکھا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ محل تکونی طرز پر بنا ہے اور اس میں دجالی نشانات کی بھرمار ہے۔ یہ محل رات کے اندھیرے میں بھی دن کی طرح روشن نظر آتا ہے اور جدید ترین سہولیات سے بھی آراستہ ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ یہاں کوئی آباد کیوں نہیں؟ کوئی سعودی وزیر یا عہدیدار اس میں نہیں رہتا اور نہ ہی اس محل میں کسی قسم کی کوئی تقریب منعقد کی جاتی ہے۔ پھر یہ محل کیوں تعمیر کروایا گیا؟ یہ آج بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ پیش گوئیوں کو سامنے رکھتے ہوئے بیشتر علماء کرام کہتے ہیں کہ یہ دجال کا وہی محل ہے جس میں دجال قیام کرے گا اور یہ محل سعودی حکومت اور یہودیوں کی ملی بھگت سے تعمیر کیا گیا۔ چند غیر مصدقہ رپورٹس کے مطابق اس محل کی تعمیر کے عوض سعودی حکومت کو 1000 ارب ڈالر دیے گئے اور انہی ڈالرز کی چکا چوند کی وجہ سے سعودی حکومت نے جبل حبشہ کی چوٹی پر یہ پراسرار محل تعمیر کروایا۔ احادیث میں قرب قیامت کی بیشتر نشانیاں بتلائی گئی ہیں اور ان میں کچھ پیش گوئیاں ایسی ہیں جو آلموسٹ پوری ہو چکی ہیں، اور جبل حبشہ کی چوٹی پر اس سفید محل کا ہونا بھی ایک اور پریڈکشن معلوم ہوتی ہے جو پوری ہونے جا رہی ہے، کیونکہ یہ محل بالکل اسی مقام پر تعمیر ہوا جس کے بارے میں احادیث میں بتایا گیا کہ یہ دجال کا ٹھکانہ ہوگا۔ پیارے دوستو، دجال کے ظہور سے قبل حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا اور دجال کی آمد سے 3 سال پہلے دنیا ایک عظیم قحط سے گزرے گی۔ اسلامی تعلیمات اور ان پر عمل کرنے والے بہت کم رہ چکے ہوں گے، جہالت کا دور دورہ ہوگا اور دجال کے آنے سے پہلے دنیا کے کچھ حصوں میں کچھ جنگیں لڑی جائیں گی۔ دجال کا ظہور مشرق کی طرف سے ہوگا اور وہ بہت تیزی سے دنیا پر سفر کرے گا اور ایک شہر سے دوسرے شہر میں پہنچ کر تباہی مچائے گا۔ یوں وہ ساری دنیا کا سفر کرے گا سوائے مکہ اور مدینہ کے، جہاں وہ داخل نہ ہو سکے گا۔ دجال کئی قسم کے غیر معمولی کارنامے سر انجام دے گا اور جہاں کہیں بھی وہ جائے گا افراتفری اور انتشار پھیلائے گا۔ دجال کو گندمی رنگت کے قداور اور سخت جان نوجوان کے طور پر بیان کیا گیا ہے، جس کا سینہ بے حد چوڑا ہوگا، اس کے بال گھنگریالے ہوں گے، اس کی پیشانی پر کچھ الفاظ واضح دکھائی دیں گے، قاف فے رے۔ دجال ایک آنکھ سے کانا ہوگا، وہ سب سے پہلے پیغمبری کا جھوٹا دعویٰ کرے گا اور بعد میں خدا بن بیٹھے گا اور وہ رب کی عطا کردہ طاقت سے مردوں کو زندہ کرے گا اور کہے گا میں ہی خدا ہوں، میری عبادت کرو۔ آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا اور وہ دجال کا مقابلہ کریں گے اور اسے بابیلود کے مقام پر قتل کر دیں گے۔ یوں اس عظیم فتنے کا خاتمہ ہو جائے گا۔ ناظرین گرامی، آخر میں یہ عرض کرتا چلوں کہ سعودی حکومت گزشتہ چند سالوں سے بڑے پیمانے پر اصلاحات کر رہی ہے۔ اسلامی قوانین کو ختم کر کے یہود و نصارہ کی پیروی کی جانے لگی ہے اور سعودی عرب کو لبرل بنانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، جس سے واضح ہوتا ہے کہ آنے والے سال موجودہ دور سے بھی بدتر ہوں گے۔ جبل حبشہ پر سفید محل کی تعمیر بھی اس سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ پر رحم فرمائے اور ہمیں دین اسلام کو حقیقی معنوں میں سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔